कि इंशाल्लाह जिन्होंने मेरे मुल्क को लूटा, जिन्होंने मेरे मुल्क के पाकिस्तानी कौम के टैक्स के पैसे चोरी किए, इंशाल्लाह इनका घेरा तंग हो रहा है और हम इनका एहतिसाब करेंगे और इनसे पाई पाई का हिसाब लेंगे। ये जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि कुछ अमेरिका से आए लोगों ने इमरान खान से मुलाकात की है, कुछ मामलात आगे बढ़ रहे हैं, तो कोई ये खबर में सदाकत है? वाकईतन ये हुआ है? हुकूमत इसको बिल्कुल मान रही है कि बिल्कुल कुछ अमेरिका के लोग हैं जो इमरान खान से मुलाकात कर रहे हैं? हम पहले भी ये वाज़ेह कर चुके हैं, इमरान खान साहब का बड़ा ही वाज़ेह मौक़िफ़ है इस हवाले से कि मुझे तवक्को सिर्फ अपने अल्लाह की ज़ात से है जो करने वाली ज़ात है, और मुझे तवक्को अपनी कौम से है कि मुझे अपनी कौम जो है पाकिस्तानी कौम वो मुझे इंसाफ दिलाएगी। बाकी कोई आता है जाता है, जितने भी फॉरेनर्स अगर कोई आई भी हैं या आ भी रहे हैं, देखिए हमारा मुल्क है, तो कोई अगर कोई फॉरेन से आता है हम उनको वेलकम भी करेंगे और जो भी पाकिस्तान की मफाद में चीज़ होगी हम उन चीज़ों में मुल्क के साथ खड़े होंगे। लेकिन हमारी तवक्को जो है या तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब की, वो पाकिस्तानी कौम से है, हमें किसी भी गैर अगयार से कोई तवक्को नहीं है। शाहिद खटक साहब, कल आप लोगों ने एक शो किया है पेशावर में निश्तर हाल में, मुराद सईद साहब जो है वो खुलकर सामने आ गए हैं कि अब खान साहब को बाहर निकालने का सिर्फ एक ही रास्ता बाकी है, वो सड़कों पे आने का है। तो बाकी क़यादत आपके साथ खड़ी होगी, क्योंकि बाकी क़यादत जो है आपकी कभी एक दूसरे पे बयान कस रहे हैं, क्यों आप लोग जो है ना वो शैटर्ड किस्म की इस टाइम सियासत कर रहे हैं, सारे के ऊपर एक लेबल लगा हुआ है कंप्रोमाइज़ का, क्या कहेंगे? देखिए पहली बात ये कि हर बंदा अपने बसात के मुताबिक एफर्ट्स कर रहा है। हमने भी कन्वेंशन किया, उसमें हज़ारों की तादाद में पेशावर के नौजवानों ने पार्टिसिपेट किया और हमने ये पैगाम दिया, ये साबित किया कल कि जब भी इमरान खान साहब किसी तहरीक की कॉल देंगे तो खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान जो हैं वो फ्रंट लाइन से आपको लीड करते नजर आएंगे। देखिए अभी जुनैद अकबर साहब जो हमारे तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर है खैबर पख्तूनख्वा के, उन्होंने भी अमल दिया है कि हर हल्के में अगले हफ्ते से आपको हर जिले के हर हल्के में एक्टिविटीज जो है वो नजर आएंगी। इसी तरह अगर आप आलिया हमजा की बात करें, वो पंजाब में मुख्तलिफ एक्टिविटीज आपने लाहौर में देखा, पिंडी में देखा, मुख्तलिफ रमजान के महीने में आपने देखा कि एक्टिविटीज पंजाब में भी हमारी शुरू है। इंशाल्लाह अभी आप देखेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा, देखिए 26 नवंबर के बाद जब हमारे लोगों को शहीद किया गया, हमारे लोगों के ऊपर गोलियां चलाई गई, हमारे 11-12 हज़ार कारकुनान को गिरफ्तार किया गया, तो जब आप इतने मुश्किल से गुजरते हैं तो उसके बाद जब आप दोबारा तहरीक खड़े करते हैं तो उसमें वक्त लगता है, उसमें वक्त दरकार होता है। हम कभी ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। देखिए पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ये हुआ था कि किसी पुरअमन प्रोटेस्ट के ऊपर स्ट्रेट फायर मारे गए थे, स्नाइपर के जरिए लोगों को शहीद किया गया था। तो इतने मुश्किलात के बाद जब आप तहरीक दोबारा खड़ी करते हैं, उसका आगाज करते हैं, तो उसमें इनिशियली आपको खुद को ऑर्गेनाइज करना होता है, चीज़ों को आपने लाइन के ऊपर लाना होता है। तो पेशावर से इसका आगाज हो गया है। इंशाल्लाह 11 तारीख को वक्त आज या कल तक फाइनल हो जाएगा। हम 11 तारीख को सवात जा रहे हैं इंशाल्लाह। मुराद सईद ने जो कॉल दी है या जो तहरीक का आगाज हुआ है, 11 को हम सवात में करेंगे। सवात के बाद फिर इंशाल्लाह हम चारसद्दा, मर्दान, नौशेरा, सवाबी, खैबर पख्तूनख्वा और इसी दरमियान इंशाल्लाह आपको पंजाब में भी एक्टिविटीज नजर आएंगी कि हम पंजाब में भी कन्वेंशन करने जा रहे हैं कि जिसमें हमारी मकामी क़यादत, हमारी मरकजी क़यादत और इंशाल्लाह हम सब मिल के आप देखेंगे, हम आपको दावत देंगे। हम बहुत जल्द रावलपिंडी में, अटक में, यहाँ पे भी बड़े बड़े कन्वेंशन सर, कल अलीमा खान साहिबा जो है धरने की कॉल दे चुकी हैं, अगर उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती, और मुराद सईद ने भी ये कहा है कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको मुशावरत करनी चाहिए और जाना चाहिए, आप लोग जाएंगे वहाँ पे बैठेंगे? बिल्कुल हम जाएंगे। देखिए इमरान खान साहब की फैमिली है, उनकी बहन है, उनका भाई है, उनका खून का रिश्ता है। तो अगर आप खूनी रिश्तों को भी इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए आप रोक देंगे तो उसके बाद आप किसको मिलने देंगे इमरान खान साहब से? और ये अदालती अहकामात है, ये अदालत की तौहीन है। अदालत ने रोटा दिया था कि इस रोटे से आपने मुलाकातें करानी है, सियासी मुलाकातें कैसे करानी है, फैमिली की मुलाकातें कैसे करानी है, बच्चों के साथ बातचीत कैसे करानी है। तो ये तो तौहीन अदालत है, ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। अगर इस मुल्क में अदालतों के फैसले भी और उनको ज्योति की नोक के ऊपर रखा जा रहा है तो आपको फिर किससे तवक्को होगी? शाहिद खटक साहब, इस बार जिम्मेदारी आपको मिलने जा रही है, खासकर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक शुरू करने जा रही है। तो हमने माजी में देखा यहाँ पे जो रहनुमा आते थे, लीडरशिप होती थी, वो गायब हो जाती थी। इस मरतबा आपके कंधों के ऊपर इमरान खान जो है भरोसा कर रहे हैं, आप तो नहीं छोड़ के भागेंगे इस मरतबा? देखिए
پہلی بات یہ کہ اگر ہم چھوڑ کے گئے تو آپ تھوڑا سا وہ حالات بھی تو دیکھیں. آپ میں سے زیادہ ادھر اسلام آباد بیس پر موجود تھے. دیکھیں کوئی بھی لوہے کا نہیں بنا ہوا. اگر میں آپ کو اسٹریٹ فائر ماروں گا, آپ جتنی بھی دلیر ہو جائے, جتنی بھی بہادر ہو جائے, آپ خالی ہاتھ ہو. دیکھیں ہم کوئی گوریلا فوج تو لے کے نہیں آئے تھے, ہم ملیٹنٹ تو نہیں, ہم تو پولیٹیکل لوگ ہیں, ہم تو سیاسی ورکر ہیں, ہم تو پرامن پروٹیسٹ کرنے آئے تھے. اگر آپ کا اشارہ علی امین کی طرف ہے, اگر کیا آپ یہ چاہتے تھے کہ علی امین ایز اے چیف منسٹر ریاست کے خلاف وہاں پہ اسلحہ تان لیتا؟ اسلحہ تو تھا, پولیس تھی ہمارے ساتھ, فورسز تھی ہماری سیکورٹی کی, کہ ہمارے ساتھ لوگ تھے, تو کیا ہم بھی اسلحہ اٹھا لیتے؟ دیکھیے لیکن حکومت تو کہتی ہے آپ نے بالکل اسلحے کا یوز کیا, فائرنگ کی, آپ کی فائرنگ سے آپ کے کارکن شہید ہوئے, یہ حکومت کہتی ہے. آپ میڈیا نے رپورٹ بھی کیا, میڈیا نے دیکھا ہماری تحریک کا جو ہمارا جو پروٹیسٹ تھا, ہم سوابی سے شروع ہوئے, سوابی سے ڈی چوک تک, ایک گملہ آپ مجھے نہیں دکھا سکتے کہ تحریک انصاف کے ورکروں نے ایک گملہ توڑا. یہ تمام کی تمام بلڈنگ اس بات کی گواہی دیں گے, سرکاری املاک ہے, ایک شیشہ نہیں ٹوٹا. تو اتنے ہم پرامن تھے, اتنا ہمارا جو کنٹرول تھا اپنے پروٹیسٹ کے اوپر, تو اس سے زیادہ ہم کیا کرتے. اور دیکھیں یہ ابھی اگر کوئی حقیقت سے آنکھیں چرانا چاہے یا کوئی اپنی آنکھیں بند کرنا چاہے تو بند کر لیں, لیکن جب گولیاں چلیں گی ہم کوئی گوریلا فورس نہیں لے کے آئیں گے. ہم ملیٹنٹ نہیں ہیں, ہم پرامن لوگ ہیں, ہم پولیٹیکل ورکرز ہیں. ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس دفعہ جب ہم مارچ کے لیے آئیں گے تو یہ اپنی نوعیت کا الگ مارچ ہوگا, اور اس دفعہ تکا کے ماریں گے. سر سوشل میڈیا سر پیدل آنا چاہ رہے ہیں پشاور سے, باقی دیگر صوبوں سے بھی پیدل مارچ ہوں گے. وہ جب عمران خان صاحب تحریک انصاف فیصلہ کری کہ ہم نے کب آنا ہے, یہ ہمارے پارٹی کے فیصلے ہیں, جلد آنا ہے, رک کے آنا ہے, ہفتے بعد آنا ہے, مہینے بعد آنا ہے. دیکھیں عمران خان صاحب جو ہے وہ چیمپئن ہے دھرنوں کے, پروٹیسٹ کے. ان کی ٹائمنگ جو ہوتی ہے وہ بڑی بہترین ہوتی ہے, وہ آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ جب بھی کال دیں گے تو بہتر ٹائم پہ دیں گے. ان کو پتا ہوتا ہے چیزوں کا کہ اس ٹائم اب کیا کرنا ہے. تو عمران خان صاحب جو ہی اسلام آباد کی طرف یا کوئی بھی دھرنا یا کوئی بھی مارچ کی کال دیں گے, پیدل آنا ہوا پیدل آئیں گے, گاڑیوں کے اوپر آنا ہوا گاڑیوں میں آئیں گے, جس طریقے سے بھی ہوگا ہم آئیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ ہم پرامن لوگ ہیں, تحریک انصاف پرامن جماعت ہے. آپ کیوں تحریک انصاف کو ملیٹنٹ جماعت بنانا چاہتے ہیں؟ واحد پولیٹیکل جماعت ہے کہ جس کی کراچی میں بھی ملیٹنٹ ونگ نہیں ہے. تمام پولیٹیکل جماعتوں کی ملیٹنٹ ونگ تھے کراچی میں, تحریک انصاف کا نہیں تھا. ایک بھی ایسا واقعہ نہیں ہے, ایک بھی ایسا موقع نہیں ہے کہ جس موقع کے اوپر تحریک انصاف عمران خان صاحب نے پورے قوم, دیکھیں 126 دن کا دھرنا ہوا ادھر, یہ گواہ ہے, یہ چوک ایک گملہ نہیں ٹوٹا. اسی طرح اسلام آباد 20-25 مارچ کیا ہم نے, کوئی دھرنا نہیں ہوا. ایک وہ بھی مارچ تھے کہ جدھر کام پہ ٹانک رہی تھی, ادھر آئے, ہم نے ویلکم کیا ان کو, لیکن لوگ تھے نہیں. مہنگائی مارچ شروع ہوا سندھ سے, ادھر کام پہ ٹانگی ہوئے پہ ختم ہو گیا. اسی طرح مریم نواز نے مہنگائی مارچ شروع کیا, پنجاب کے لوگ ساتھ نہیں نکلے, آدھے راستے سے واپس. اور ایک وہ جماعت کی جس کو کنٹینر کے ذریعے روکا جاتا ہے, ایف سی, رینجر, پولیس, تمام ریاستی ادارے, تمام ریاست اپنا زور لگاتی ہے, باوجود اس کے ہم ڈی چوک پہنچتے ہیں. تو اس بات کا آپ ہمیں کریڈٹ دیں کہ ہم 2 دفعہ مشکل حالات کے باوجود ہم ڈی چوک تک پہنچے, لیکن ہم ملیٹنٹ نہیں ہیں کہ ہم کوئی ہمارے اوپر گولیاں چلائے گا اور ہم گولیوں کے لیے کھڑے ہیں. اگر ابھی بھی اگریسو طریقے سے روکنے کی کوشش کی گئی, جو اپریل میں آپ کہہ رہے ہیں کہ مارچ کریں گے ہم لوگ, یا جب بھی کال آئے گی تو پھر کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں ایک بات ہے کہ یہ ہمارے اوپر گولیاں چلائیں, یہ ہمارے لوگوں کو کے اوپر تشدد کرے, لیکن عمران خان صاحب کی جو جدوجہد ہے 28 سالہ وہ ہمیشہ سے پرامن رہی ہے. ہمارا جو بھی پروٹیسٹ ہوگا یہ گولیاں چلاتے ہیں, ریاست جو بھی کرتی ہے, لیکن تحریک انصاف اور امن پروٹیسٹ جو ہے وہ کراتی رہے گی. ہمارا جمہوری آئینی حق ہے اور یہ ہم کرتے رہیں گے, یہ ہمارے اوپر ہمارے ساتھ جو بھی کرے. لیکن عمران خان صاحب جب کال دے گا تو کوئی روک نہیں سکتا. ایک بتائیے گا, مراد سعید نے کل بڑا اہم ویڈیو پیغام جاری کیا ہے, کچھ ذمہ داریاں بھی لگائی ہیں اور ضلعی صدور اور دیگر کو, وہ کس کیپیسٹی میں ایکٹیو ہوئے ہیں؟ کیونکہ صدر تو جنید اکبر صاحب ہیں, تو وہ ہدایات بھی جاری کریں گے اس حوالے سے. دیکھیں تحریکوں میں ہر کسی کا اپنا رول ہوتا ہے. جنید اکبر صاحب جو ہیں وہ ہمارے صوبائی صدر ہیں, وہ تنظیمی سٹرکچر دیکھ رہے ہیں, وہ چیزوں کو آرگنائز کر رہے ہیں. اور جنید اکبر صاحب جو ہیں وہ انہوں نے بھی کال دی ہے, انہوں نے بھی اس